बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। मारूफ एस्ट्रोलॉजर, रिलीजियस स्कॉलर और बिजनेस कंसल्टेंट मोहम्मद उसामा अली साहब हमारे साथ मौजूद हैं। नाजरीन, बहुत सारे मामलात के ऊपर, करंट अफेयर्स के ऊपर, दुनिया में जो कुछ हो रहा है उसके ऊपर अक्सर आप लोग वीडियोस देख रहे होते हैं। उसामा साहब की मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म्स के ऊपर हम भी कभी कभार जो है उनको जेर बहस लाते हैं। लेकिन ये वीडियो जो है ये बहुत ज्यादा स्पेशल है, बहुत ज्यादा अहम है, क्योंकि इस वीडियो के अंदर उसामा साहब जो हैं वो बताने जा रहे हैं कि 12 साल के बाद कबूलियत का जो एक वक्त आने वाला है, कबूलियत के जो लम्हात मुयस्सर आने वाले हैं, वो क्यों अहम हैं, कितने अहम हैं ये लम्हात, ये वक्त, कबूलियत का वक्त कब आने वाला है। और बिलखसूस उसामा साहब, माजी में भी हम बात कर चुके हैं दुआओं की कबूलियत, इंसान की किस्मत और उसका जो जुपिटर के साथ खास तौर पे जो ताल्लुक है, आप मुतअद्दिद मरतबा हमारे प्लेटफॉर्म पे ही लोगों को बता चुके हैं। उस तनाजर में जरा रखते हुए आसान अल्फाज में, बहुत आसान अल्फाज में, कि आम आदमी जो मेरे जैसे काम इल्म है उनको भी समझ आए कि ये 12 साल का क्या चक्कर है, 12 साल के बाद जो कबूलियत का वक्त आ रहा है, क्यों ये वक्त अहम है, कौन सी तारीखें हैं, किस तरीके से दुआएं कबूल हो सकती हैं, क्या मांगा जा सकता है, क्या मांगना चाहिए, क्या तरजीह होनी चाहिए और कौन सी मकबूल दुआएं हैं जिसके जरिए जो है मांगना चाहिए। ओवर टू यू समा साहब। मैं मजीद अब इसमें सवाल कोशिश करूंगा कि ना ऐड ऑन करूं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्युल अज़ीम। देखें, एस्ट्रोलॉजिकली ना जब हम इस सारे प्लानिटरी निज़ाम को उसको पढ़ते हैं तो उसमें जुपिटर ही करम का प्लानिट माना जाता है, यानी कि वो प्लानिट जिससे अल्लाह ताला ने काम लेना है, करम का, फजल का, नसीब का, राह रास्त का, दुरुस्तगी का, दीनी नॉलेज का। और ये 9वें घर से जुपिटर उसको रूल भी करता है, इसीलिए सबसे ज़्यादा किस्मत वाले सेजिटेरियंस माने जाते हैं क्योंकि 9वें घर से हैं। सबसे ज़्यादा हायर लर्नड कह लें क्योंकि 9वां घर हायर लर्निंग का भी है। सबसे ज़्यादा मजहबी भी कह सकते हैं और सबसे ज़्यादा नसीब वाले। तो अब यूँ समझें कि दीन का इल्म बज़ाते खुद एक लक का नाम है। इसीलिए मैं अमूमन ज़िंदगी में ये भी लोगों को कहता होता हूँ कि जब आपकी ज़िंदगी में ब्लॉक हो जाए तो दीनी प्रोग्राम देखें, किसी उस्ताद को सुने, किसी रिलीजियस टॉपिक को सुनना शुरू करें। ये भी किस्मत है, करम है, फजल है और लक चमकेगी इससे आपकी। इसी तरीके जिनकी शादियाँ नहीं हो रही, डेफिनेटली जुपिटर उसके चार्ट्स में या उसमें बहुत ज़्यादा सपोर्टिव नहीं है, उसको मजबूत करने के लिए बाप की खिदमत, उस्ताद की खिदमत, उस्ताद से लेक्चर लेना या दीनी प्रोग्राम देखना। इन शॉर्ट, आजकल जैसे सोशल मीडिया का दौर है, और येलो चीज़ों का इस्तेमाल। अब जुपिटर 12 साल बाद अपना साइकिल पूरा करता है, तो यानी कि जुपिटर अब जहां हालत शर्फ में आने वाला है या एग्जॉल्टेड होने वाला है वो 12 साल बाद होने वाला है। अब एक्चुअल तो वो 2 जून को आ जाएगा, 2 जून को हालत शर्फ कह लें या अपने कैंसर साइन में आ जाएगा। कैंसर साइन से जब ये ट्रांजिट कर रहा होगा तो ये माना जाएगा कि जुपिटर एग्जॉल्टेड पोजीशन पे। लेकिन आज आपको मज़े की बात बताऊं, जब मैं इस साल के शुरू में जून में लॉकडाउन या आप लोगों के घरों में टिके होने की जो प्रेडिक्शन दी थी, जो बड़ी प्रोग्राम्स में भी आई, उसके पीछे रीज़न ही ये थी कि जुपिटर एग्जॉल्टेड हो रहा है। मैं उसको पकड़ रहा था और मैं सोच रहा था कि अवाम इतने सुख और सुकून में कैसे होगी, टिकी कैसी पड़ी है। मतलब इस तरह का माहौल मैं उसको ऑब्जर्व कर रहा था जब मैंने इसी को देख के प्रेडिक्ट किया था। कॉम्बिनेशन में जब मैंने कहा कि जी मुझे लगता है कोई जून में कोई लॉकडाउन या कोई बीमारी या किसी ऐसी चीज से बस आप लोग बड़े टिके होंगे। उसके बाद जुपिटर 16, 17, 18 बेसिकली इसने जब अपना नक्षत्र चेंज करना है तो ये वो टाइम है, ये वो नक्षत्र है। इससे कभी मून भी गुजरे जिसको पुष्या नक्षत्र भी कहते हैं। तो उस वक्त यूं समझ लें कि वो वक्त होता है जब कोई काम, कोई इब्तदा, कोई बिजनेस, कोई मंगनी, कोई शादी, कोई एग्रीमेंट, कोई चीज शुरू की जाए तो वो अपने लक के या उसके सस्टेनेंस के, लॉन्ग टर्म सस्टेनेंस के फुल हाई चांसेस लेके होती है। अब लोग कहेंगे कि हम सब कर लेंगे, नहीं, आपके नसीब में जिसके होगा वही कर पाएगा, लेकिन कम अज कम वो सुन रहा है, ये उसका नसीब है और वो कर पाएगा।
لیکن اگر سنتا ہی نہ تو اس لیے اب لیکن سب کے سب کو ہونا بھی نہیں ہوتا، یہ ہم کوشش کر کے بھی نہیں کر سکتے ہوتے، لیکن جن کے لیے یہ آیا مطلب یہ آج پروگرام آپ کر رہے ہیں ان کی سماعتوں سے ٹکرائے گا، ان کو اللہ توفیق دے دے گا۔ تو یہ 17 سے جو 18 کا ٹائم ہوگا، 17 اور 18 یہ اسپیسیفکلی تو یہ رات ہوگی مغرب سے لے کے شام سے لے کے 17 کی 18 کی، اس میں کیونکہ مون 18 یہ تقریباً جو 18 گھنٹے کہہ لیں اس سے گزرے گا، 16 گھنٹے بلکہ اس نکشتر سے، اور جوپیٹر ساتھ ہوگا، گج کیسری یوگ بھی بن رہا ہوگا، اور اس وقت یہ ٹائم جو ہے بڑا امپورٹنٹ ہوگا۔ مون تو ویسے اس میں پہلے ہوگا، جوپیٹر بعد میں آئے گا۔ تو اب اس میں جوپیٹر نے جب تک رہنا ہے اس 18 سے لے کے آنورڈ تقریباً جولائی اگست ستمبر تک پیک ٹائم ہے زندگی کے اللہ اللہ کرنے کا اوور آل بھی، اور اس میں پھر ہم ڈیٹس آگے کسی پروگرامز میں باقی ہر مہینے کی بتائیں گے، کیونکہ اب جب مون یہاں سے گزرے گا وہی دن ہوگا کہ اگر اس دن شادی کی جائے، منگنی کی جائے، کاروبار شروع کیا جائے، کچھ بھی شروع کیا جائے، اللہ توفیق دے۔ لیکن لاہور کی تسبیح بھی پڑھیں، ایسے نہیں ہوگا آپ کو بتا دیا تو آپ شروع کر لیں گے، نہیں، پتا ہوگا کر نہیں پائیں گے، اس کے لیے لا حول ولا قوت الا باللہ، کوئی قوت نہیں ہے مگر میرے اللہ کی۔ تو جب یہ قوت اسی سے ہی مانگے، ہم تو سسٹم کی نقل کرا رہے ہیں، جیسے وہ سنوکر کی پارٹس میں نہیں ہوتا کہ اس میں بال جائے تو یہ اس طرح سے ہونا قوت پروردگار سے ہی ہے، اور وہ اس سے مانگے۔ 17 سے 18 کی رات امپورٹنٹ رات ہوگی، مغرب سے لے کے اگلی صبح تک، اس میں دعائیں مانگے۔ اس میں جو سب سے زیادہ میں سمجھتا ہوں کہ سبمٹیو ہو جائیں، اس میں اگر تہجد کا موقع ملے تو سورۃ اخلاص 10 دفعہ ایک رکعت میں پڑھیں، 8 رکعتیں جیسے ہے وہ پڑھ لیں۔ اسی طریقے سے اس میں کوئی مصیبت ہے، کوئی ایمرجنسی یا کوئی آپ کی ایسی حاجت یا پریشانی ہے تو اس میں پڑھیں یا رحمان یا رحیم بحق کے بسم اللہ الرحمن الرحیم 100 دفعہ۔ اسی طرح اس میں آپ لوگ جو استغفار کی 1000 کر سکتے ہیں، یا اللہ یا اللہ، یا رب یا رب، یا حی یا قیوم، یا ذوالجلال والاکرام، اسألک باسمک العظیم الاعظم ان ترزقنی رزقا واسعا حلالا طیبا برحمتک یا ارحم الراحمین۔ یہ دعا کثرت سے کر سکتے ہیں۔ اسی طریقے سے آپ لوگ جو میں سمجھتا ہوں کہ جتنے بھی کوئی منگنی کا ایونٹ رکھنا چاہتے ہیں، کوئی شادی کا ایونٹ رکھنا چاہتے ہیں، کوئی کاروبار کی وہ جیسے کہتے ہیں کہ سٹارٹ کرنا چاہتے ہیں، کوئی بیٹھ کے معاہدے کرنے چاہتے ہیں، اسی دن کریں، اسی ٹائم میں۔ اور اس کے بعد اوور آل یہ تو ہو گیا اسپیسیفک، یہ گھڑیاں، یہ گھنٹے 16 گھنٹے، لیکن اس کے بعد جو اوور آل 18 سے ستمبر تک کا ٹائم ہے، بہت جوپیٹر کے حساب سے آپ لوگ بڑے مذہب کو پڑھ سکتے ہیں، اس ٹائم پہ بڑی عبادات اچھی ہو سکتی ہیں، آپ لوگوں پہ فضل کرم ہو سکتا ہے، اس ٹائم پہ آپ لوگ ٹکے ہو سکتے ہیں، آپ لوگوں کی سوچیں نئی سمتیں لے سکتی ہیں، دین مجبوری بن سکتا ہے، آپ بندے کے پتر بن سکتے ہیں، آپ لوگوں کو یہ دنیا کی جو جیسے کہتے ہیں نا کہ کئی دفعہ میں کہتا ہوں کہ جیسے بکری کا میمنا دیکھا ہو نا تو اس کا تھن منہ میں ہوتا ہے تو اس کو جیسے لگتا ہے ہوش ہی نہیں ہے جیسے، تو ایک دم جب ایسے منہ سے نکلتا ہے نا بچے کی یا اس کے، تو ایک دم اس کو ہوش سا آتا ہے۔ تو یہ ایسا لمحات ہوں گے جب آپ لوگوں سے دنیا کا جیسے تھن آپ کے منہ سے نکلے گا اور آپ بالکل ایسے تیار ہوئے بیٹھے ہوں گے کہ یا اللہ تو کدھر ہے۔ یہ وقت ہو سکتا ہے اس ٹائم میں کہ آپ اللہ کو ڈھونڈیں، یا اللہ تو کدھر ہے، اب تو جیسے کہے گا ہم ویسے ہی کریں گے، یہ پاسبلٹی بھی اس ٹائم پہ موجود ہے۔ تو اللہ کرے آپ لوگوں کو توفیق ملے اس کو یوٹیلائز کرنے کی ان لمحات میں، اور کافی سکون ہوگا آپ لوگوں کو اس ٹائم پہ۔ بالکل اسامہ صاحب، بالکل یہ بڑا اہم آپ نے آئیڈینٹیفائی کیا ہے ٹائم، ایک بڑا ٹرانزٹ ہے، اور اتنا اگر بابرکت اور وہ لمحات آنے والے ہیں تو یقینی طور پہ ہر کوئی کوشش کرے گا، جو ایٹ لیسٹ جو لوگ سنیں گے کہ زیادہ سے زیادہ اس سے فائدہ اٹھائیں۔ بہت شکریہ اسامہ صاحب آپ کی قیمتی وقت کے لیے۔ ناظرین، گفتگو آپ نے ملاحظہ کی، اسامہ صاحب کا کانٹیکٹ نمبر ہماری اسکرین کے اوپر موجود ہے، مزید آپ کچھ جاننا چاہیں تو اس نمبر پر واٹس ایپ پر رابطہ کر سکتے ہیں۔ ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔
اگلی ویڈیو میں نئے ٹاپک کے ساتھ ملیں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ.